नीलो चिड़िया और उसका पति टिंकू बहुत अरसे से अंडा टूटने का इंतजार कर रहे थे। एक दिन उनका इंतजार खत्म हुआ। वो खुशी से फूले नहीं समा रहे थे, लेकिन अंडे से क्या निकला वो ये देखकर बहुत परेशान थे। एक काला और बदसूरत पक्षी। ओह, कितना बदसूरत पक्षी है, ये हमारा बेटा नहीं हो सकता। क्या पाप हुआ था हमसे जिसकी ये सजा मिला है। मैं इसे नहीं रख सकता यहाँ पर। क्या कह रहे हो जी आप? ये हमारा बेटा है, हम नहीं रखेंगे तो इसे कौन रखेगा? मैं इसे जंगल के उस पार छोड़ आता हूँ। कोई पक्षी इसे वहां से उठा कर ले जाएगा। इससे पहले कि कोई और देखे और सब हमारा मजाक बनाए, मैं इसे छोड़ आता हूँ। कैसी बातें कर रहे हो? ये हमारे बगैर कैसे जी पाएगा? अभी बहुत छोटा है, और अगर किसी पक्षी ने इसे नुकसान पहुंचा दिया तो मैं इसे कहीं नहीं ले जाने दूंगी। जरा सोचो, कैसे सब हमारा मजाक बनाएंगे, हम पर हंसेंगे। कितना बदसूरत है ये। मैं भोजन लेने जा रहा हूँ, शाम तक मैं इसे यहाँ न देखूं। नीलो का पति बहुत गुस्से में था। तभी वहां पर जग्गू आ जाता है। अरे ये कौन है? और कितना बदसूरत पक्षी है ये। अरे टिंकू, कौन है ये? बताता हूँ मैं तुम्हें, तुम मेरे साथ चलो। जग्गू और टिंकू की गहरी दोस्ती थी। वो दोनों इकट्ठे जाते और इकट्ठे भोजन करते। टिंकू जग्गू को सारी बात बताता है। टिंकू, तुम उसे कभी भी अपने घर पर मत रखना। अगर किसी पक्षी ने उसे देख लिया तो सब तुम्हारा मजाक उड़ाएंगे। मेरी बात मानो तो तुम जंगल के दूसरे पार उसे छोड़ आओ, खुद ही वहां से कोई पक्षी ले जाएगा। तुम ठीक कह रहे हो जग्गू भाई, मैं इसे आज शाम को ही छोड़ आऊंगा। आ गए तुम? अच्छा, तुम मोती का ध्यान रखो, मैं पड़ोस में मैना बहन के पास से होकर आती हूँ। अब मुझे कुछ काम है उनसे। अच्छा मौका है, इसके आने से पहले ही मैं इसे छोड़ आता हूँ। नीलो के जाने के बाद टिंकू मोती को जंगल के दूसरे पार छोड़ आता है। बाबा, हम कहाँ आए हैं? ये कौन सी जगह है? आप मुझे छोड़कर जा रहे हैं, मुझे डर लग रहा है। मैं यहाँ पर अकेला कैसे रहूँगा? तुम्हें अब यहीं रहना होगा। मैं इतने बदसूरत पक्षी को नहीं रख सकता, सब मेरा मजाक बनाएंगे। मोती कहाँ है? कहाँ छोड़ आए हो तुम उसे? जहाँ उसे होना चाहिए था वहीं छोड़ कर आया हूँ। अच्छा है मर ही जाए। शोर मत करो, मैंने तुमसे कहा था कि वो यहाँ पर नहीं रुकेगा। कितने जालिम हो तुम, इस वक्त तुम उसे छोड़ आए हो। अगर किसी पक्षी प्राणी ने उसे नुकसान पहुंचा दिया। अगर तुम्हें शौक है तो तुम चली जाओ यहाँ से, रह लेना उसके साथ, मगर यहाँ पर वापस मत आना। ठीक है, मुझे भी कोई शौक नहीं तुम्हारे पास रुकने का, मैं जा रही हूँ। अगले दिन नीलो के जाने के बाद टिंकू जग्गू के पास जाता है और उसे सारी बात बताता है। बहुत अच्छा किया तुमने टिंकू, तुमने देखा नहीं कैसे सब तुम्हारा मजाक बना रहे थे। और भाभी की क्या बात है, अव्वल तो मोती उसे मिलेगा नहीं, अब तक कोई उसे पक्षी उठाकर ले गया होगा, और अगर मिल भी गया और वो ना आई तो तुम दूसरी शादी कर लेना। और ऐसा ही होता है। कुछ दिन बाद जब नीलो नहीं आती तो टिंकू दूसरी शादी कर लेता है। उधर नीलो जब जंगल के दूसरे पार मोती को ढूंढने जाती है तो रास्ते में उसे हाथी मिलता है। कहाँ जा रही हो बहन, तुम मुझे परेशान लग रही हो। नीलो उसे सारी बात बताती है। अच्छा तो ये बात है, मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ और तुम्हारे बेटे को ढूंढता हूँ। तुम परेशान मत हो, वो मिल जाएगा। वो सब मिलकर मोती को ढूंढते हैं। कुछ ही देर बाद उन्हें मोती मिल जाता है। माँ तुम कहाँ चली गई थी मुझे छोड़कर? पता है मुझे यहाँ पर कितना डर लग रहा था। बाबा पता नहीं क्यों मुझे यहाँ छोड़ गए। अब तुम मुझे छोड़कर तो नहीं जाओगी ना? हाँ बेटा, मैं अब कभी नहीं जाऊंगी तुम्हें छोड़कर। हम दोनों माँ बेटा यहीं पर रहेंगे।
نیلو وہیں پر گھونسلہ بنا لیتی ہے اور موتی کے ساتھ اپنی زندگی کے دن بتانے لگتی ہے۔ سارے پکشی اور پرانی مل کر موتی اور نیلو کا بہت خیال رکھتے۔ کبھی کبھار دوسرے جنگل سے بھی کوئی پکشی ملنے آ جاتا تھا۔ آج بھی جمی کبوتر آیا ہوا تھا۔ کیسے ہو جمی بائی؟ بھوجن لینے آئے ہو؟ ٹھیک ہوں نیلو بہن۔ نہیں، بھوجن تو نہیں لینے آیا، آج ٹنکو کی شادی تھی، بھوجن تو وہیں سے کھایا ہے۔ ویسے ہی نکلا تھا میں نے سوچا گھوم ہی آؤں۔ میں نے سنا ہے تمہارا موتی بہت اونچی اور تیز اڑان اڑتا ہے۔ جی، جنگل میں اگر کوئی بیمار ہو جائے تو موتی ہی دوسرے جنگل سے دوا لے کر آتا ہے۔ کافی اچھی اور تیز اڑان اڑتا ہے۔ وقت بیتتا رہا، اب تو نیلو بوڑھی ہو چکی تھی اور موتی بھی اب ایک بڑا پکشی بن چکا تھا۔ وہ سب کے کام آتا اور ماں کا بھی بہت اچھے سے خیال رکھتا۔ آج پھر جمی کبوتر آیا تھا، وہ کافی پریشان لگ رہا تھا۔ وہ تمہارا پتی ہے نا ٹنکو، بہت بیمار ہے۔ اس کی دوسری پتنی اپنے بچے لے کر اسے اکیلا چھوڑ کر چلی گئی ہے، بیچارہ بہت بیمار۔ مٹھو طوطا نے بتایا ہے کہ پہاڑوں کے اس پار ایک جڑی بوٹی ہے، اس سے ہی اس کا علاج ہو پائے گا۔ تم موتی سے کہو نا وہ جلدی سے لا دیں، وہ کافی تیز اڑان اڑتا ہے نا، اس کی طبیعت بہت خراب ہے۔ معاف کیجیے گا جمی بائی، میرا موتی وہاں نہیں جائے گا۔ آپ نے دیکھا نہیں کیسے ٹنکو نے مجھے اور میرے بیٹے کو گھر سے نکال دیا؟ یہی کہا تھا نا اس نے کہ وہ بدصورت ہے، اب میرا بیٹا نہیں جائے گا۔ موتی پیچھے کھڑا یہ ساری باتیں سن رہا تھا۔ ماں، کوئی بات نہیں، کسی کی جان بچانا تو اچھا کام ہے، آپ نے مجھے ہمیشہ سے یہی سکھایا ہے۔ میں بس ابھی گیا اور ابھی دوا لے کر آیا۔ ٹھیک ہے بیٹا، جیسے تمہاری مرضی۔ وہ دوا لے کر اپنے پتا کے پاس پہنچ جاتا ہے، نیلو بھی اس کے ساتھ جاتی ہے۔ نیلو، تم یہ موتی ہے نا، میرا بیٹا کتنا بڑا ہو گیا ہے نا۔ یہ تمہارا نہیں، صرف میرا بیٹا ہے، تم تو اسے چھوڑ آئے تھے نا مرنے کے لیے، اس کی بدصورتی کی وجہ سے آج کوئی تمہارے کام نہیں آ رہا۔ اچھا، تمہارے خوبصورت بیٹے نظر نہیں آ رہے؟ مجھے معاف کر دو، میں نے تم دونوں کے ساتھ بہت غلط کیا، اسی کی سزا مجھے مل رہی ہے، مجھے بس ایک بار معاف کر دو، میں بہت شرمندہ ہوں۔ معاف تو ہم نے تمہیں کر دیا ہے، لیکن ایک بات یاد رکھنا، جو تم نے بویا ہے نا وہی کاٹ رہے ہو۔ آج میرا بیٹا ہی تمہارے کام آ رہا ہے اور کوئی بھی تمہارے پاس نہیں ہے۔ موتی اور نیلو اسے معاف کر دیتے ہیں، لیکن ٹنکو اپنی زندگی کے باقی دن اکیلے گزارتا ہے۔ اس سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ ہمیں کسی کی بھی ظاہری سندرتا پر نہیں جانا چاہیے، اصل سندرتا تو کسی کے من اور دل کی ہوتی ہے۔